पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में हालिया इजाफे ने अवाम की चीखें निकाल दी हैं। पेट्रोल मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंचा तो महंगाई का जिन बेकाबू हो गया। पेट्रोल 7 रुपए 77 पैसे फी लीटर, हाई ऑक्टेन 8 रुपए 18 पैसे और हाई स्पीड डीजल 5 रुपए 94 पैसे फी लीटर महंगा हो गया। लाइट डीजल 5 रुपए 54 पैसे जबकि मिट्टी का तेल 5 रुपए 86 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया। पेट्रोलियम कीमतों में ना थमने वाले इजाफे का सिलसिला शुरू हुआ तो हुकूमत ने 8 मरतबा पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मजमूई तौर पर 32 ता 48 रुपए तक इजाफा जबकि 13 रुपए ता 25 रुपए फी लीटर तक कमी की। रबा साल का आगाज हुआ तो पेट्रोल की फी लीटर कीमत 89 रुपए 54 पैसे थी, हाई ऑक्टेन 111 रुपए 91 पैसे, हाई स्पीड डीजल 98 रुपए 82 पैसे, लाइट डीजल 86 रुपए 78 पैसे और मिट्टी के तेल की कीमत 87 रुपए 5 पैसे फी लीटर थी। मगर फिर आलमी मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे को बुनियाद बनाकर कीमतें बढ़ाई जाती रहीं। पेट्रोलियम मसनूआत पर आयद 35 रुपए फी लीटर तक हुकूमती टैक्स कम न किए गए। यही वजह है कि पेट्रोल की नई कीमत 104 रुपए 55 पैसे हो गई है। हुकूमत ने अपने शाहाना अखराजात करने के लिए पेट्रोलियम मसनूआत पर भारी टैक्स आयद कर रखे हैं, जिससे सालाना 300 अरब रुपए अवाम की जेबों से बटोरे जाते हैं। प्रोग्राम खबरदार के साथ मैं हूं आपका होस्ट अदील हसन। नाज़रीन, हुकूमत की जानिब से गुर्बत की चक्की में पिसी आवाम पर पेट्रोल पंप का एक और जोरदार हमला कर दिया गया है, जिसके बाद पेट्रोल की नई कीमत 104 रुपए से तजावुज कर गई है। इसके अलावा डीजल और सीएनजी की कीमतों में भी इजाफा किया गया है, जिसकी वजह से अवाम ज़हनी परेशानी में मुब्तला हो गए हैं। हुकूमत अपने शाहाना अखराजात पूरे करने के लिए पेट्रोलियम मसनूआत पर टैक्स आयद कर रही है, जिसकी मद में सालाना 300 अरब रुपए अवाम से वसूल किए जाते हैं। आज हम इस इशू पर सुनेंगे अवाम की पुकार और करेंगे हुकूमत को खबरदार। मसनूआत की कीमतों में इजाफे पे किन मुश्किलात का सामना? भाई साहब, हर हफ्ते में 2-3 मरतबा समझ लो पेट्रोल पे पैसे बढ़े जाते हैं। गरीब आदमी क्या करेगा यार? पेट्रोल पे बढ़ते हैं, हर चीज़ पे पैसे बढ़े जाते हैं। सब्जी आप जाके देखें तो रही आप 100 रुपये किलो, अरबी 60 रुपये किलो, क्या करेगा आदमी, गरीब आदमी? पेट्रोल की कीमतों में इजाफा होता है तो अशिया खुरोनोश की कीमतें भी बढ़ जाती हैं। मुशर्रफ के दौर में 156 रुपये बैरल था और अभी 116 रुपये। अभी क्यों महंगा है? भाई गरीब आदमी का तो जीना इस टाइम बिल्कुल ही बेकार है। अभी पेट्रोल पे 1 रुपया कम करेंगे, सही है ना, 10 दिन के बाद 5 रुपये बढ़ा देंगे, तो ये तो कोई बात नहीं है ना भाई। दरअसल में हम भी आला काम से गुजारिश करते हैं, गरीब आदमी है, थोड़ा पेट्रोल पे उतना तो रखो ताकि गरीब आदमी अफोर्ड कर सके। गवर्नमेंट सीरियस ही नहीं है इन मामलों को रोकने के लिए, क्योंकि अगर वहाँ बैठ के मशावरत के साथ इन मामलों को हल किया जाता तो इसके बहुत सारे रास्ते हैं। बात यह है कि कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई ने कई बार कहा है अपनी स्पीचेस में कि अगर आपको पेट्रोलियम की प्राइसेस बढ़ानी है और अगर आप ये समझते हैं आप अगर गंदम के ऊपर 200 रुपए की सब्सिडी दे सकते हैं तो एक आम आदमी को जिसमें 18 करोड़ लोग इन्वॉल्व हैं उसके अंदर आप क्यों नहीं उनको सब्सिडी देते? आपके पास और बहुत सारे वसाइल हैं, आपके पास मिनरल्स हैं, आप उसकी कोशिश करें, वहाँ से आप रेवेन्यू जनरेट करें और रेवेन्यू जनरेट करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर एक रिलीफ दें, ताकि ये है कि आम आदमी जो है पहले ही पिसा हुआ है उसको इस महंगाई के बहरान से निकाला जा सके और रास्ते बहुत हैं। ये हुकूमत जो है ये बातों से मानने वाली बिल्कुल नहीं है। इस हुकूमत ने ये फैसला किया हुआ है कि आवाम को कतई रिलीफ नहीं देना। लेवी को अगर ख़त्म कर दें तो आवाम को अच्छा खासा रिलीफ दिया जा सकता है। और फिर ये स्टैंडिंग कमेटी में बार बार और पिछली दफ़ा जो हमने भी वॉकआउट किया और जो रिकमेंडेशन कमेटी ने भी दी कि ये फौरी तौर पे कीमतें वापस ली जाएं, और तकरीबन 2 महीने से ये आँख मिचौली का सिलसिला जारी है। बहुत महंगाई हो गई है, पेट्रोल इतना बढ़ गया है कि लोग परेशान हो गए हैं, जान दे रहे हैं, हम खुद परेशान हैं। इन्फेक्शन हो गया है, कोई इलाज का पैसा नहीं है, कारोबार नहीं है, पेट्रोल का दाम कटा के हम खुद रहेंगे। जब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा होता है तो दूसरी अशिया खुरोनोश की कीमतें भी बढ़ती हैं। हाँ, तो घर का बजट आउट हो जाती है। बहुत महंगाई है, लोग खाए बगैर मर रहे हैं। खुद हमारे घर के लोग पकाकसी कर रहे हैं, ये तो बम कर रहे हैं, ये खा रहे हैं, हम हंस रहे हैं। इनकी क्या है?
حکمران تو جیب بھر رہے ہیں, عوام کی جیبیں خالی کی جا رہی ہیں. بڑھ رہا, ڈوب رہا ہے. ظلم و ستم کر رہے ہیں, حکومت کیا کر سکتے ہیں. اللہ ان کا بھلا کرے, حکومت کا ان کو نیک ہدایت دے اللہ پاک, اور کیا کر سکتے ہیں, یہی کر سکتے ہیں. اچھا, جس طرح یہ لوگ پیٹرول کی قیمتیں بڑھاتے ہیں, کیا ایک عام آدمی کی تنخواہ اس طرح بڑھتی ہے؟ کہاں بڑھتی ہے, تنخواہ کے مارے. بچہ میرا بھی ہے, اس کو نوکری پہ لگایا ہے, 3 مہینوں کو اس کو تنخواہ نہیں ملی, اس کی تنخواہ کے لیے چکر کاٹتا پھر رہا ہوں میں. عالمی منڈی میں پیٹرول کی قیمت کم ہو رہی ہوتی ہے, پاکستان کے اندر پیٹرول کی قیمت بڑھ رہی ہوتی ہے. اس کی بہت بڑی وجہ تو یہ ہے کہ پاکستان کے اندر پیٹرول کی قیمتیں طے کرنے کے لیے انہوں نے ایک اس طرح کا ادارہ بنا دیا ہے کہ جو پاکستان کے حکومت اور حکمرانوں کی عیاشیوں کے مفادات کو پورا کرنے کے لیے پاکستان کے عوام کو کچلتا رہتا ہے. یہی وجہ ہے کہ 1 لیٹر پیٹرول کے اوپر دنیا میں سب سے زیادہ ٹیکس اگر وصول کیا جاتا ہے تو پاکستان کے اندر وصول کیا جاتا ہے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں جو اضافہ کیا گیا ہے حکومت کی جانب سے, یہ سراسر عوام کے ساتھ زیادتی نہیں ہے؟ یہ تو سر زیادتی ہو ہی رہی ہے, ابھی سے نہیں, شروع سے چلتی ہوئی آ رہی ہے. آپ دیکھیں اتنی گنجائش نہیں ہے, بندہ اتنا کماتا نہیں ہے جتنا خرچ ہو جاتا بھی ہے. 5,000 روپے تنخواہ, روز کے 100 روپے کا پیٹرول ڈلواؤ, اس میں پتہ ہی نہیں چلتا. 2 دن بعد پھر 100 روپے کا پیٹرول ڈلوانا پڑتا ہے, فائدہ نہیں ہے. سب مال کو تنگ آ گئے, مہنگائی اتنی ہے, کچھ لینے چلے جاؤ اس میں مہنگائی ہے, پیٹرول میں لینے چلا پیٹرول میں مہنگائی ہے. ایک دن سستا ہوتا ہے, دوسرے دن سے زیادہ 2 گنا بڑھ جاتا ہے اس میں. حکومت یہ کہتی ہے کہ عالمی مارکیٹ کی میں تیل کی قیمتیں بڑھ چکی ہیں, اس وجہ سے پاکستان میں قیمتیں بڑھائی جا رہی ہیں, تو دوسرے ممالک میں اس کا اثر کیوں نہیں پڑتا؟ وہاں پر ہے قانون, ہمارے دیش میں ادھر پاکستان میں کوئی قانون نہیں ہے. مسئلہ سارا یہ ہے, ہماری تنخواہیں کم ہے, محنت بہت ہے. اوگرا حکومت پاکستان کا ایک ادارہ ہے, نہ کہ وہ کوئی ایک بے لگام گھوڑا ہے جو مرضی آئے اور جب مرضی آئے اور ہر ہفتے اپنی پرائسز کو بڑھا دے. اس کے اوپر ہم نے اپنا موشن بھی موو کیا ہوا ہے اسمبلی کے اندر, اس کے اوپر بھی ہم نے یہ کہا ہے کہ اس کے اوپر بحث کی جائے کہ اوگرا جو ہے وہ ایک پاکستان کا ادارہ ہے. اگر پیٹرولیم منسٹری یہ کہتی ہے کہ وہ ہم سے باہر ہے تو وہ کیا پرائم منسٹر کے انڈر میں نہیں ہے؟ اور جب ایک کمیٹی بنائی گئی تھی جس میں تمام پارلیمنٹیرینز جو ہر جماعت سے 2-2, 3, 1 لیے گئے تھے, وہ جب ان کی کمیٹی تھی تو وہ اس سے زیادہ پاورفل کمیٹی ہے یا اوگرا زیادہ پاورفل ہے؟ اوگرا جو ہے وہ لوگوں کو تباہ کرنا چاہ رہی ہے. گورنمنٹ کے اداروں کو جب بھی پاورز دی گئی تب لوگ تباہی ہوئے ہیں, لوگ نکلے نہیں اس مسئلے سے. ہماری تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم عوام کو جو اس وقت تکلیف ہے وہ انرجی کی بھی ہے اور پیٹرول کی مہنگائی کی بھی ہے, روزگار کی بھی, ہم اس سب پہ وقتاً فوقتاً اپنے تحفظات دیتے رہتے ہیں اور کوشش یہ کرتے ہیں کہ مسائل حل ہو جائے. اصل پیٹرول کی قیمت بہت کم ہوتی ہے, لیکن اس کے اوپر بے شمار ٹیکسیشن اور بے شمار ایسے ریونیوز ہیں جس کے ذریعے جمع کیے جاتے ہیں. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر پرویز مشرف صاحب کی حکومت کے زمانے میں 5 سال کے اندر کوئی 11 ارب روپے اس ٹیکسیشن سے کمائے گئے تھے, تو اس وقت بھی کوئی بھی 13 سے 14 ارب روپے اسی ٹیکسیشن سے پاکستان کی حکومت نے حاصل کیے ہیں, تاکہ پاکستان کے حکمران جو اللے ترلے کرتے رہتے ہیں وہ تمام اخراجات کسی بھی طور کم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. لیکن پیٹرول کی قیمت بڑھا کر پاکستان کے عوام کے اوپر بار بار پیٹرول بم گراتے ہیں, اور یہ پیٹرول بم جو ہے اس نے ہماری معیشت کا ستیاناش کر دیا ہے. ساری معیشت کے اوپر اثر پڑتا ہے. یہ سب بیٹھ کے کھا رہے ہیں, کون پس رہے ہیں؟ عوام پس رہی ہے. اب عوام روڈ پہ آئے گی تو کھائے گی کیا؟